बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो हमारे सरदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहल व अयाल पर। दोस्तों, बैनुल अक़वामी सब्ज़ी मंडी इस्लामाबाद में खुश आमदीद। आज है 29 सितंबर 2024 और कल राजा बाज़ार में जो जलसा था उसकी वजह से वफाकी हुकूमत ने तमाम दाखिली खारजी रास्ते इस्लामाबाद और रावलपिंडी के बंद कर दिए थे। तो ज़ाहिर है जब रास्ते बंद हो तो सब्ज़ियाँ कहाँ से पहुँच जाए, टमाटर कहाँ से पहुँचे। लिहाजा कोई सब्ज़ी की गाड़ी बहुत खाल पहुँच गई है जो कंटेनर की दूसरी साइड थे और जिसकी वजह से रेट काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके हैं। तो सूरत हाल क्या है आइए देखते हैं, बिस्मिल्लाह करते हैं। वीडियो बहुत कीमती है, लाजिमन आगे शेयर कीजिए ताकि हमारे हज़ारों दोस्तों को पता चल जाए कि वही सब्ज़ियाँ आज महंगी इसी वजह से है। बिस्मिल्लाह करते हैं प्याज और आलू से। और आलू का रेट आज चल रहा है 500 रुपये यानी 100 रुपये किलो, जबकि इसके मुकाबले में प्याज के रेट बढ़ चुके हैं। 180 190 रुपये किलो इस वक्त प्याज इंटरनेशनल मंडी में दस्तयाब है, जो कि महंगा है। बॉर्डर जब तक बंद रहेगा तो हो सकता है ये कम ना हो। ये है बैंकॉक के अदरक, और भाई ये तो हमेशा महंगा रहता है लेकिन अब कुछ ज़्यादा ही महंगा हो गया है। 700 रुपये किलो दस्तयाब है। ये देख लें थाईलैंड जी। ये वाला लहसुन 500 रुपये, स्वाद ठीक है 500 रुपये किलो जी। ये है सियालकोट के लेमन माशाल्लाह 1500 रुपये, तकरीबन 300 रुपये किलो। आगे टमाटर मार्केट की तरफ, जो कि आज बिल्कुल खाली है और बॉर्डर पर मसाइल की वजह से और पाकिस्तान में जो जलसा था काफ़ी बड़ा राजा बाज़ार में, जिसकी वजह से रोड बंद थे, टमाटर सारे ख़राब भी हो गए हैं। अच्छे टमाटर का रेट 700 रुपये 140 रुपये किलो, कहीं कहीं बेहतरीन टमाटर 7.5 भी चल रहे हैं, इन 150 रुपये किलो, और कहीं कहीं इससे भी 25-30 मज़ीद महंगा है। बहरहाल आज प्याज महंगा है, टमाटर महंगे हैं। और ये कलर मिर्च 600 रुपये 120 रुपये किलो महंगा हो गया। ठीक है, नया आलू गिलगत वाला, इनके रेट भी दूसरे आलू की तरह है। 400-450 रुपये का 5 किलो, थोड़े हैं मोटे अच्छी हालत में हो तो 500 रुपये का 5 किलो। शिमला है हमारे स्वाद वाला और काफ़ी महंगा हो गया है, 1200 रुपये तक 5 किलो दस्तयाब है। ये देख ले भाई, तकरीबन 250 रुपये किलो। जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी? ठीक है आप माशाल्लाह। क्या रेट है आज सलाद पत्ते का? 200 रुपये। और पुदीना 80 रुपये की 12, जबकि कहीं कहीं 100 रुपये की 12। भाई आपके पास धनिया का क्या रेट है? भाई 40, 30, 35, अच्छा हर तरह से रेट है, ताज़ा। भाई अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? भाई आप तो माशाल्लाह इतनी महंगी मूली, क्या रेट है आज? सिर्फ 300 रुपये के गड्ढे में कितने हैं? तकरीबन 6 किलो। लाल मूली 150 रुपये की 12 हो गई है और पुदीना 100 रुपये है इधर। अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है आपका? माशाल्लाह। क्या रेट है आज गोभी का भाई? 500 जिस 500 रुपये 100 रुपये किलो है। सफ़ेद खूबसूरत स्वाद के तोहफे लेडी फिंगर, नहीं भाई इसको कहते हैं कली फ्लावर, 300 रुपये दड़ी है, तकरीबन 60 रुपये किलो। गोल कद्दू। अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, क्या हाल है आपका? माशाल्लाह। क्या रेट है आज अच्छी चली का? चलिए भाईजान 250। अच्छा वही 250 और 300 भी बिक रहा होगा कहीं अच्छे। जी हाँ, अच्छा 300 बिल्कुल 60 रुपये किलो है चली। और ये शापर कितने का? 2-250 का पूरा शापर भाई, नहायत सस्ता माशाल्लाह। भाई ये चाइना अदरक है 700 रुपये किलो, महंगा हो गया भाई। ये बेहतरीन लहसुन है, भरा हुआ चाइना लहसुन, और इसका क्या रेट है आज? 550 रुपये किलो। ये काफ़ी भारी और ज़बरदस्त है भाई। करेला 750 रुपये का 5 किलो, 150 रुपये किलो भाई। ये 250 रुपये का 5 किलो भाई, खाली 50 रुपये किलो। इतना बेहतरीन लंबा बैंगन। मटर माशाल्लाह यहाँ तो 1800 है, लेकिन 2000 और कहीं कहीं 2000 से ऊपर भी बिक रहे हैं। मटर काफ़ी ज़्यादा महंगे हैं, वजह है पैदावार की कमी। ये देख ले आप भाई, कम से कम 380 से लेकर 400 रुपये किलो दस्तयाब है मटर माशाल्लाह। कोले ज़रा, वाह क्या रेट है इसका? मछलियाँ जी हाँ, रेट 300 रुपये रेडी। 300 रुपये दड़ी। और ये करेला महंगे है 140 रुपये किलो भाई। लौकी देखे माशाल्लाह 300 रुपये की धड़ी है, 60 रुपये किलो, नहायत फ्रेश और ताज़ा जी। रास्ता बंद गोभी भी महंगा हो गया और आज 600 रुपये 120 रुपये किलो है भाई। हाँ, फलियों का ढेर लगे भाई के साथ। भाई क्या हाल है आपका? ठीक है अब माशाल्लाह। ये देख ले फ्रेश 700 रुपये 140 रुपये किलो भाई। लेमू तो मंडी से ही गायब है भाई। क्या हाल है आपका? ठीक है अब ये तो आपके पास ढेर लगे, कहाँ का है ये? भाई ईरानी माशाल्लाह। और रेट क्या है? 3500। सर्दी हो गई इसलिए सस्ता है, वरना तो ये
ہاں جی 700 روپے کلو. ایسا کریلا کہ دیکھ کر منہ میں پانی آئے بھائی ماشاءاللہ, بہت اعلیٰ کوالٹی کا ٹاپ کا کریلا. 1200 روپے 250 روپے کلو, لیکن یہ دیسی کریلا ہے. 1000 روپے 200 روپے کلو, کہیں کہیں 900 بھی موٹا ٹنڈا بک رہے. بہرحال 200 روپے کلو ہے. ٹنڈا اور ماڑو دونوں مہنگے ہیں ماشاءاللہ. انٹرنیشنل منڈی میں سب سے بہترین چیزیں ان 2-4 ٹھیے پر دستیاب ہے. باقی آپ منڈی پھریں گے تو آپ کو نہیں ملیں گے, اور ملیں گی بھی تو کافی زیادہ مہنگا. سب سے پہلے ہم آملہ شیئر کریں گے. تو بہترین آملہ 1500 روپے یعنی 300 روپے کلو وہ پڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے, دکھاتے ہیں ناظرین کو. 1200 روپے تک 5 کلو دستیاب ہے. یہ ہمارے پنجاب کے بہترین تحفے. شکر قندی اس کے ساتھ پڑا ہوا ہے. سنگاڑا, آپ کو پتہ ہے طاقت کا خزانہ ہے سنگاڑا, لیکن منڈی میں سب سے پہلے ریکارڈ اسی اسٹال کے پاس ہوتا ہے کہ یہ وہ چیز لے آتا ہے جو منڈی میں کہیں ہو ہی نہیں, خواب میں بھی لوگوں کے نہ ہو. اور ان کا ریٹ چل رہا ہے اچھا سستا بھی ہے, صرف 1000 روپے یعنی 200 روپے کلو. یہ جو آملہ ہے نا, یقین کریں آپ پوری اسلام آباد منڈی میں چیک کریں گے نہیں ملے گا. ریٹ کیا ہے تو صرف 1500 روپے, اچھا 400 روپے کلو یعنی 2000 روپے. مولی بھی تقریباً 1200 ہے. اچھا یہ 1500 روپے 300 روپے کلو. اور یہ اچھا یہ ادھر سنگاڑا اچھا والا پڑا ہے, اور ان کے ریٹ ہے 250 روپے کلو. اور اگر آپ کو ان چیزوں کا آرگینک اچار چاہیے, یعنی بالکل گھر میں بنا ہوا, کوئی بازاری چیزیں اور جان نہیں چھڑائی گئی, تو وہ اچار یہ پڑا ہے. اس وقت یہ جو اچار پڑا ہے نا ماشاءاللہ, میرے تو منہ میں پانی آ گیا بھائی. اگر آپ کو یہ چاہیے تو ابھی نمبر لے لیجیے. دوسری بات, پورے پاکستان میں یہ چاہیے تو نمبر تو شیئر کر لیتے ہیں, لیکن آپ 5 کلو سے کم نہیں منگائیں گے. ٹھیک ہے دوستو, 0303 53 70 70 2 یہی نمبر ہے. آپ کو ان سب چیزوں میں جو چاہیے آپ کے گھر تک پہنچ جائے گا. یہ ہے ہماری پنجاب کی سوغات, کہیں اور نہیں ہے. ایسا فریش تازہ VIP دیسی ٹنڈا 200 روپے کلو. لیکن یہ منڈی میں ریٹ ہے بھائی, منڈی سے باہر تو ظاہر ہے ان کے خرچے اتنے آتے ہیں تو یہ مہنگا ہوگا بھائی. ویسے بھی یہ کم دستیاب ہے منڈی میں. دیسی کریلے بھائی کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہے ماشاءاللہ. یہ کریلا تو کہیں منڈی میں نہیں ہے بھائی, یہ بہت اعلیٰ. اچھا جی, کیا ریٹ ہے اس کا؟ صرف 1000 روپے 200 روپے کلو ہے بھائی یہ VIP کریلا. گاجر کافی مہنگا ہے, لکڑ گاجر لاہوری 1200 روپے 250 روپے کلو. ادھر کس طرح بھائی وہ کافی مہنگا ہو گیا, اب کوئی نہیں کھا سکے گا بھائی. 1400 روپے دھڑی. 1000 روپے گاجر. پتہ ہے آپ کو کیوں مہنگا ہے؟ یہ دیکھ لیں, ابھی 8 بجے ہے, منڈی کی حالت دیکھیں تو منڈی میدان پڑی ہے, خالی ہے بھائی. رات کو جو روڈیں بند تھی تو کہاں سے آئی پھر سبزیاں؟ سب کچھ تو بند تھا, راستے تو بند تھے, ابھی پہنچ جائیں گی سبزیاں. السلام علیکم ماشاءاللہ بھائی. یہاں تو یقین کر چاکلیٹ پڑا ہے. چاکلیٹ کیا ریٹ ہے؟ 450 بھائی, 450 روپے کا 5 کلو. یقین کر روئی ہے ماشاءاللہ, بہت اعلیٰ کوالٹی. کمالیا, بار بار آپ کو کہہ رہے ہیں بھائی کمالیا میں جو بھنڈیاں ہے نا وہ پورے پاکستان میں نہیں ہوتی. اور دوسری بات 2-4 مہینے چلنے والی ہے. یہ والی بھنڈی ابھی حافظ وسیم صاحب کے اسٹال پر موجود ہے. آپ اس کی چمک دمک موبائل کی آنکھ سے دیکھ رہے جیسے کسی نے آئل دیا ہو, اتنا زبردست ہے ماشاءاللہ بھائی. ماشاءاللہ بینگن دیکھ لے بھائی, اتنا بہترین 60 روپے کلو ہے VIP بینگن. ہاں کہیں کہیں 80 روپے کلو بھی دستیاب ہے. 500 روپے ہے ہمارے پاکستانی بہترین لہسن کوئٹہ والا ماشاءاللہ. دیکھیں بھائی حالت دیکھیں, چمک دمک دیکھیں بھائی. یہ بھی مہنگا ہے اور 160 روپے کلو ہے بھائی. وجہ کیا ہے؟ منڈی خالی ہے. یہ دیکھ لے منڈی کی حالت, بالکل خالی. یہاں ٹماٹر کی منڈی دیکھ لے, وہ بھی بالکل خالی. جہاں سٹال پر سٹال لگے رہتے ہیں آج بالکل خالی ہے. گاڑیاں لیٹ ہو گئی تھی بھائی. بہت پیارے پیاز پڑے مدرار. السلام علیکم ماشاءاللہ, بہت پیارے پیاز. نہیں کیا ریٹ ہے اس کا بھائی؟ 900 روپے 180 روپے کلو کابل جان کے پیاز ہے. اور حالات بگڑتے جا رہے اگر یوں بارڈر بند رہا اور راستے بھی بند رہے. لال گاجر دے بھائی. السلام علیکم بھائی, کیا حال ہے آپ کا بھائی؟ لال گاجر کا کیا ریٹ ہے؟ 800 روپے 160 روپے کلو. اور یہ ماشاءاللہ کلر مرچ 400 جی 80 روپے کلو. نہایت محترم دوستو, یہ کچھ معلومات تھی. ویسے منڈی خالی ہے, کوئی مزہ نہیں ہے. بہرحال میں پھر بھی پھرا تاکہ ریٹ آپ کے لیے لاؤں, اور بس اللہ رحم کرے. اسی طرح حکومت راستے بند کرتے رہے تو عوام خاک کا. یہ بہت شکریہ.